जनरल सईद साहब, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हम डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बनाने में बहुत अहम किरदार अदा किया, इन्होंने एक दफ़ा कुछ बताया था हमें कि पाकिस्तान एटमी क़ुव्वत कैसे बना, ज़रा सुनिए। मैंने उस वक्त ये पेशकश की भुट्टो साहब को कि मैं एटम बम बनाने की सलाहियत रखता हूँ, मैं इंशाल्लाह बना दूंगा। तो उन्होंने पूरी मुझे तमाम सहूलतें दे दी। 6-7 साल के अंदर ही एटम बम बना लिया, जो कि दुनिया के लिए एक मोइज़ा था। हिंदुस्तानियों ने जब 98 के अंदर धमाके किए तो फिर नवाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उनसे कहा और ये फैसला हुआ कि धमाका कर दिया जाए। हमने लॉन्ग रेंज मिसाइल बनाई थी और हिंदुस्तान के हर शहर को हम 5 मिनट से लेकर 10 मिनट के अंदर उड़ा सकते थे। दिल्ली हो, बॉम्बे हो, मोदी वगैरह ये जो शोर मचाते हैं, इनकी कभी जरूरत नहीं होगी कि ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करें। इन्हें पता है कि अगर इन्होंने हमला किया और हम भी उनको सफ़े हस्ती से मिटा देंगे। अच्छा जनरल साहब, ये एक स्टेटमेंट थी डॉक्टर AQ खान साहब की, और भी बहुत से लोगों की राय थी कि अब हिंदुस्तान कभी जुर्रत नहीं करेगा पाकिस्तान पर हमला करने की, लेकिन हिंदुस्तान ने हमला किया। लेकिन क्या ये बात जो है ये इसको अभी भी हम उनके दावे को सही करार दे सकते हैं कि पाकिस्तान जंग की सूरत में हिंदुस्तान के किसी भी शहर को 5 से 10 मिनट में तबाह कर सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हामिद मीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और मैं जियो टीवी को, आपको और आपके सब सुनने वालों को यौम तकबीर पे बहुत दिल से मुबारक देना चाहूँगा। डॉक्टर साहब ने जो बातचीत की, जो आपने अभी सब सुनाई, ये बड़ी अहम बातचीत है। देखें, इसमें जो उन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि ये जो हमारा प्रोग्राम है एक मौजज़ा है, और इसमें हमें शक नहीं होना चाहिए कि ये यकीनन एक मौजज़ा है। देखें, 57 मुसलमान ममालिक में से अगर पाकिस्तान ही वाहिद मुस्लिम मुल्क है जिसको 1947 से अब तक बहुत ही मसाइल रहे हैं, मईशियत में भी, नेशनल सिक्योरिटी में भी, सोशल कोहेजन में भी, लेकिन उन सब मसाइल के बावजूद पाकिस्तान ने एक ऐसा काम कर दिखाया जो दुनिया के हमसे बहुत ज़्यादा वसाइल रखने वाले मुस्लिम ममालिक भी नहीं कर पाए और नॉन मुस्लिम ममालिक भी नहीं कर पाए। इसमें जब हम बात करते हैं तो मेरे ख्याल में 70 की दहाई में जब ये प्रोग्राम शुरू हुआ और 1998 में जब हमने टेस्ट किया, तब तक बहुत सारे सियासी कायदीन, बहुत सारे अस्करी कायदीन, फॉरेन ऑफिस के बहुत अहम नाम, उन सब लोगों ने बहुत ज़्यादा दबाव बर्दाश्त किया था इंटरनेशनल कम्युनिटी से, बहुत सारे इम्पोर्टेंट मुल्कों से। और मैं ये कह सकता हूँ बड़े वसूख से कि वो दबाव 1998 के बाद अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम मुसलसल डेवलप हो रहा है। जिस चीज़ का हमें चैलेंज इंडिया से आता है, उसको देखते हुए जो तरक्की, जहाँ पे जो एक नई जहत ऐड करने की ज़रूरत है, वो हो रही है। तो आज भी जो कायदीन है, आज भी उनके ऊपर बहुत प्रेशर है बहुत सारी चीज़ों पे। तो ये आप ओपन सोर्सेज से भी देख सकते हैं। तो बात ये है कि ये तो 70 से की दहाई से लेकर अब तक जितने भी कायदीन ने इसमें रोल प्ले किया है, उन सबको हमें सलाम करना चाहिए। जिन साइंटिस्ट ने रोल प्ले किया, उनको हमें बड़ा सलाम करना चाहिए। और ये यकीनन हमारे दिफा का, हमारे नेशनल सिक्योरिटी का, हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का, हमारी सॉवरेनिटी का पाकिस्तान की अवाम के बाद बहुत अहम ज़ामिन है। हमेशा सबसे पहले अवाम ज़ामिन है और उसके बाद ये न्यूक्लियर प्रोग्राम ज़ामिन है। जो आपने बात की कि वो हमें 98 में ये कहा गया, हमने हर तरफ से सुना कि अब पाकिस्तान और इंडिया में जंग नहीं होगी, इसलिए क्योंकि दुनिया ने ये इस्टेब्लिश कर लिया था कोल्ड वॉर में कि न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं ये वॉर फाइटिंग वेपन्स नहीं है, ये डिटरेंस के लिए। अच्छा, अब चूंकि ये दोनों नई रियासतें हैं और फिर 2014 के बाद बहुत बात हो चुकी है, जो इंडिया में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई, एक जो उनकी सियासत है उसको बहुत बुरे तरीके से मजहबी जज्बात ने अपने रंग में रंग लिया। तो उसके बाद से वो इश्ताल अंगेज़ी तो करते रहते हैं, लेकिन न्यूक्लियर वेपन रखने वाले स्टेट के लिए सबसे अहम हदफ ये होता है कि अगर कहीं डिटरेंस को डाइल्यूट किया जाए, उसको टेस्ट किया जाए, तो वो दोबारा डिटरेंस को रीस्टैब्लिश कर पाए। तो ये एक तो बहुत बड़ी बात ये है कि कोई भी जो कॉन्फ्लिक्ट हुई है 1998 के बाद, वो एक हद से आगे बढ़ी नहीं है। और जब भी हुई है कॉन्फ्लिक्ट, पाकिस्तान ने अपनी इस जोहरी ताकत की वजह से उस डिटरेंस को दोबारा रीएस्टैब्लिश किया।
ٹھیک ہے. اچھا ایئر وائس مارشل عتیب صدیقی صاحب, اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو حالیہ پاکستان اور بھارت کا تصادم تھا, اس میں پاکستان نے انڈین ایئر فورس جو ہے اس کو بالکل زچ کر دیا, اس کو تباہ و برباد کر دیا, اور اس کے بعد پھر وہ پاکستان کی ایئر سپیس کی خلاف ورزی کرنے کی انہوں نے جرت نہیں کی. کیا اس وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ ان کی اب ایئر فورس اس قابل نہیں ہے پاکستان ایئر فورس کا مقابلہ کرے, تو ان کی طرف سے کو خطرناک ہتھیار استعمال کرنے کا خطرہ موجود ہے؟ حامد میر صاحب, سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے پروگرام پہ آمودگ کیا, اور آپ کے توسط سے جیو ٹی وی کے توسط سے جنرل سعید کو, ناظرین کو, سب کو السلام. اینڈ یوم تکبیر کے موقع پہ 27ویں یوم تکبیر کے موقع پہ پوری قوم کو بہت مبارکباد. اچھا, یہ جو سوال آپ نے کیا کہ اس میں کہ 6 اور 7 کی رات کو جس طریقے سے انڈین ایئر فورس کے ساتھ پاکستان ایئر فورس نے مقابلہ کیا اور ان کے 6 جہاز گرائے, اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے. اب آپ کا جو سوال ہے کہ جی یہ سب کچھ ہونے کے باوجود کیا وہ اس چیز کی ہمت کریں گے دوبارہ کہ جی یہ اپنا اس تھریش ہولڈ کو یا اس کو نیوکلیئر میں تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے, یہی سوال ہے؟ جی جی جی. ہمیں میر صاحب اگر اجازت دیں تو ہم تھوڑا سا نیوکلیئر وار گیمنگ کر لیں, تاکہ یہ ناظرین کو ذرا کچھ سمجھ میں آئے کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے یہ نیوکلیئر کے حوالے سے. بیسکلی اپنا حامد میر صاحب, ہمارے پاس یہ اوپن سورسز ہیں, ہمارے پاس 170 کے قریب نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں. انڈیا کے پاس بھی 175 کے قریب نیوکلیئر وار ہیڈ ہیں. یہ نیوکلیئر وار ہیڈز کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اگر ہم اس کا موازنہ کریں ہیروشیما اور ناگاساکی کے ساتھ, ٹھیک ہے, یہ دو ہی مواقع تھے 6 اگست اور 9 جب ایٹم بم ایکچولی گرایا گیا. جب ہیروشیما پہ ایٹم بم گرایا گیا 6 اگست کو, تو ہیروشیما کی آبادی تھی 3.5 لاکھ. اسی وقت جب یہ ایٹم بم گرا ہے تو ان کے 75,000 سے 80,000 اموات اسی وقت ہوگی. ایک ہفتہ مہینے کے اندر اندر یہ اموات 1.5 لاکھ ہوگی. ٹھیک ہے, تقریباً 40% آبادی ہیروشیما کی ختم ہوگی, انفراسٹرکچر ختم ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اب جب اس قسم کی تباہی ایک نیوکلیئر ویپن کر سکتا ہے, اور اس کے اندر جو فائر بال آتا ہے, بلاسٹ ہوتا ہے, اس کے بعد تھرمل ریڈیشن ہے, اس کے بعد شاک ویوز ہیں, تو اتنا زیادہ تباہی ہے جس کی انتہا کوئی نہیں. اور یہ صرف 15 کلو ٹن کا وار ہیڈ تھا. 15 کلو ٹن کے وار ہیڈ میں اتنی تباہی ہوئی ہے. آج ایک شہر لے لیتے ہیں دہلی. دہلی کی آبادی کوئی 3.5 کروڑ ہے. اس کے اوپر اگر یہ نیوکلیئر اٹیک ہو جاتا ہے تو 40% یعنی کہ 14 ملین 1 کروڑ 40 لاکھ اموات ہونے کا خدشہ ہے. اتنے ہمارے پاس نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں کہ ہم پورے انڈیا کو, آپ نے کہا ہمارے پاس 170 وار ہیڈز ہیں, انڈیا کے پاس 175 ہیں اوپن سورس. جو ہمارے جو نیوکلیئر وار ہیڈز ہیں ان کی کوالٹی بہتر ہے انڈیا کے وار ہیڈ سے؟ یہ اب کچھ کہا نہیں جا سکتا بیکاز اس کو بڑا سیکرٹ انفارمیشن رکھی جاتی ہے. ٹھیک ہے, ہم نمبرز بھی ہمیں اوپن سورسز سے, یہ اوپن سورسز کی انفارمیشن دے رہا ہوں. میں صرف آپ کو تباہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس کی تباہی کتنی ہو سکتی ہے. تو تباہی کی وجہ سے آپ کا خیال ہے کہ یہ نیوکلیئر وار نہیں ہوگی؟ یہ آپ کے سامنے ہے. یعنی مطلب آپ دیکھ لیں کہ یہ آپ دہلی اگر آدھا وائپ آؤٹ کر دیں نیوکلیئر ویپن سے, یا ان کے باقی تمام شہر ہماری میزائل, ایک تو وار ہیڈ ہو گیا, ایک ڈیلیوری سسٹم ہو گیا. ہماری ڈیلیوری سسٹمز 2750 کلومیٹر تک. 2750 جی, یعنی کہ انڈیا کا آخری کونا ہے وہاں تک جا سکتے ہیں. ویسٹ سے ایسٹ 2900 کلومیٹرز ہے انڈیا. ٹھیک ہے, تو اب آپ امیجن کریں کہ کوئی شہر ایسا نہیں ہے جو کہ ہماری اس کی رینج میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو کھیل, یہ جو اپنا مودی صاحب اور ان کی جو لوگ ہیں, یہ کس طرف لے کے چلنا چاہ رہے ہیں سارے سلسلے کو, یہ ان کو پتہ ہوگا اس چیز کا.